प्यारे बच्चों, इस तस्वीर को गौर से देखिए। इस तस्वीर में क्या दिखाई दे रहा है? एक छोटी लड़की दिखाई दे रही है, उसके गले में फूलों का हार दिखाई दे रहा है ना। एक औरत उसे गजरा भी लगा रही है। इस बच्ची के अतराफ में बहुत सारी औरतें बैठी हुई है, लड़कियां बैठी हुई है, लड़के टोपी पहन के बैठे हुए हैं। खिड़की में चांद दिखाई दे रहा है। ये ऐसा माहौल हमारे घर में कब होता है? जब कोई छोटा बच्चा पहली मर्तबा रोज़ा रखता है ना, और इफ्तारी का वक्त आ जाता है तो ऐसा मंज़र नज़र आता है ना। तो आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। हमारे सबक का नाम है इफ्तारी। सबक नंबर 12 सब निकालिए अपने किताब में। इफ्तारी, सबक नंबर 12 इफ्तारी। आप सब बच्चे इस सबक को सुनेंगे, ठीक है। रमज़ान का महीना था, घर में सब रोज़े रख रहे थे। नहीं रख रही थी तो सिर्फ ज़ैनब, अभी वो छोटी थी ना, बस 5 बरस की। वो देख रही थी कि अम्मी, अब्बा, भाई और बहनें कैसे सहरी और इफ्तारी की तैयारियों में लगे रहते हैं। ये हमारे भी अक्सर घरों में होता है रमज़ान के महीने में। तो यहाँ पर भी बताया गया है कि रमज़ान का महीना था और घर में सब रोज़े रख रहे थे। अम्मी, अब्बा, भाई, बड़ी बहनें सब इफ्तारी की तैयारियों में लगे हुए थे। लेकिन सिर्फ रोज़ा कौन नहीं रख रहा था? ज़ैनब, क्योंकि वो बहुत छोटी थी, 5 बरस की, और छोटे बच्चों को रोज़ा रखाया नहीं जाता, इसलिए वो रोज़ा नहीं रख रही थी। अम्मी तरह तरह की चीज़ें पकाती, रमज़ान में होता ना, तरह तरह की चीज़ें सहरी में भी और इफ्तार में भी बनाई जाती है। आपा और बाजी दौड़ कर उनकी मदद करती, और अम्मी की मदद आपा और बाजी करती। अब्बू और भाई बाज़ार जाकर फल और मिठाई लाते हैं, है ना। इफ्तारी के वक्त क्या है, अब्बू और भाई जाकर रोज़ा खोलने के लिए बाज़ार से फल और मिठाई लाते। ज़ैनब भी चाहती थी कि सहरी के लिए मुंह अंधेरे सबके साथ बिस्तर से उठ जाए। और ज़ैनब जो कि एक छोटी बच्ची थी, वो भी चाहती थी कि मैं भी सबके साथ सहरी करूं और रोज़ा रखूं। सहरी खाए, दादी, अम्मा, अम्मी और बहनों के साथ फजर की नमाज़ पढ़े। और सहरी खाकर वो दादी, अम्मा, अम्मी और बहनों के साथ फजर की नमाज़ पढ़ना चाहती थी। दूसरे रोज़ादार बच्चों को बताए कि मैं भी रोज़े से हूँ। और क्या चाहती थी कि सब पूछते ना रमज़ान में, तुमने रोज़ा रखा क्या, तुमने रोज़ा रखा क्या। वो भी चाहती थी कि मैं भी सबको बताऊँ कि मैं भी रोज़े से हूँ। फिर मगरिब के वक्त इफ्तारी के मज़े ले, और मगरिब के वक्त जैसा इफ्तारी करते हैं, रोज़ा खोलने के लिए रोज़ेदार बैठते हैं, इस तरह वो भी मज़े लेना चाहती थी इफ्तारी के। वो हर रोज़ अम्मी से कहती कि आज मुझे सहरी के लिए जगाइए। और अम्मी से रोज़ क्या कहती, वो रोज़ ज़िद करती कि मुझे सहरी के लिए जगाइए, मैं भी रोज़ा रखूँगी। अम्मी हाँ हाँ कहकर टाल देती। ज़ैनब बहुत छोटी है, दिन भर भूख प्यास की तकलीफ़ नहीं सह सकती। अब वो क्या है, रोज़ ज़ैनब, छोटी ज़ैनब क्या है, अम्मी के पीछे लग जाती है। और हमारे घरों में भी अक्सर होता, छोटे बच्चे सबको देखकर वो भी रोज़ा रखने की ज़िद करते, तो उनको घर पे बड़े क्या करते, टाल देते और बोलते कि ठीक है तुम्हें उठाएंगे, और सब रोज़ा रख लेते हैं। और जब सुबह वो बच्चे पूछते तो उनसे कहते कि हमने तो आपको बहुत उठाया था लेकिन तुम नहीं उठे, ठीक है कल उठाएंगे। इस तरह से उनको टाला जाता है, रोज़ कल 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 बोल के टाला जाता है कि कल उठाएंगे कल उठाएंगे। क्यों ऐसा किया जाता है? क्योंकि छोटे बच्चे
روزے میں بھوک اور پیاس کی تکلیف برداشت نہیں کر سکتے۔ 8-10 روزے گزر گئے، زینب نے روزہ رکھنے کی ضد نہ چھوڑی۔ رمضان کے 8-10 روزے گزر گئے لیکن لگاتار زینب سب کے پیچھے لگی رہی کہ مجھے سحری کے لیے اٹھاؤ، مجھے سحری کے لیے اٹھاؤ، ایسے ہی وہ ضد کرنے لگی۔ امی اور بہنوں کو خوب تنگ کیا اور سب کو تنگ کیا، دن بھر ان کو پریشان کرتی اگر اس کو سحری کے لیے نہیں اٹھاتے۔ ابو سے بھی کہا کہ مجھے روزہ رکھنے دے، اور ابو سے بھی کہا کہ مجھے روزہ رکھنے دے۔ آخر انہوں نے کہہ دیا کہ بھئی ایک مرتبہ زینب کو بھی روزہ رکھ لینے دو۔ اب 8-10 دن سے گھر والے ابو سب دیکھ رہے تھے کہ زینب ضد کرتے جا رہی ہے، اس کو روزہ رکھنے کا بڑا شوق پیدا ہو رہا ہے اس کے دل میں۔ تو ابو نے بھی بالآخر کیا کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، زینب کو ایک روزہ رکھنے ہی دو۔ آج زینب کا پہلا روزہ ہے، وہ بہت خوش ہے۔ اب آخرکار زینب کی محنت رنگ لائی، روز وہ پیچھے لگتی تھی نا سب کے، تو اس کی محنت رنگ لائی۔ آخرکار ابو نے بھی گھر میں پرمیشن دے دی کہ زینب کو روزہ رکھنے دو، تو زینب اٹھی، اس کو سحری کرائی گئی اور آخرکار زینب نے پہلا روزہ رکھ لیا۔ تو وہ پہلا روزہ رکھنے پر بہت خوش ہوئی، بہت خوش ہے وہ۔ پھوپھی جان نے اس کے ہاتھوں میں مہندی لگائی۔ اب زینب نے پہلا روزہ رکھا تو پھوپھی جان نے کیا کیا، زینب کے ہاتھوں میں مہندی لگائی، امی نے بال سنوارے، نئے کپڑے پہنائے، پھولوں کا ہار پہنایا اور گجرا باندھا۔ عصر کے بعد سے افطاری کی تیاریاں شروع ہوئی۔ اب زینب نے پہلا روزہ رکھا تو اس کو تیار کیا گیا افطار کے وقت، ہے نا۔ مہندی تو صبح لگا دی گئی ہوں گی، لیکن افطار سے پہلے اس کے بال سنوارے گئے، نئے کپڑے پہنائے گئے، پھولوں کا ہار پہنایا گیا، گجرا باندھا گیا، جیسا ہم نے تصویر میں دیکھا تھا نا۔ ہاں، عصر کے بعد سے افطاری کی تیاریاں شروع ہوئی۔ زینب کی سہیلیاں جمع ہوئی۔ اب جب زینب کی روزہ کھلوائی کرائی جانے لگی تو کیا ہوا، زینب کی سہیلیاں جمع ہوئی۔ فرحہ، ناہید، دیبا، کوثر، فرحت سب ہی آئی۔ اب زینب کے گھر میں، زینب کو روزہ کھلانے والے تھے اس لیے سب اس کے گھر میں آئے۔ پھوپھی جان نے بازار سے برف منگوائی اور شربت بنایا، ہے نا۔ پہلے کیا ہوتا تھا، پہلے گھروں میں فریج نہیں رہتے تھے، ابھی تو سب گھروں میں فریج موجود ہے، پہلے نہیں ہوتے تھے، تو بازار سے، ہے نا، برف پیسے دے کر خرید کر منگوائی جاتی تھی اور شربت بنایا جاتا تھا۔ تو اسی طرح کیا کیا گیا، پھوپھی جان نے بازار سے برف منگوائی اور شربت بنایا۔ خالہ جان آئی، ان کے ساتھ ارشد اور اکبر بھی آئے۔ چچی جان آئی، حارث اور ناز کو ساتھ لائی، اور بہت سے مہمان آئے۔ سب اپنے گھر سے زینب کے لیے افطاری لائے۔ چچی جان سموسے لائی، خالہ جان پکوڑے اور گلگلے لائی۔ فرح انگور اور سنتروں کی ٹوکری اپنے ساتھ لائی تھی۔ زیبا اور فرحت نے انگور دھوئے، ناہید نے سنترے چھیلے اور ان کی کھاکیں تشتریوں میں رکھی۔ اب ان سب نے اس طرح سے سب آئے اور زینب کے لیے الگ الگ چیزیں لائے، اور اس طرح سے کیا ہے، افطاری کی سب نے تیاریاں شروع کر دی۔ افطاری کی تیاریوں میں سب نے ہاتھ بٹایا، ہے نا۔ کسی نے انگور دھوئے، کسی نے سنترے چھیلے اور ان کو سجایا، ہے نا۔ اس طرح سے یہاں تک ہمارا سبق ہم نے سمجھے۔ اس کے آگے کا جو حصہ ہے، اگلا حصہ ہے، ہم اگلے ویڈیو میں سمجھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کا جو پہلا پیراگراف ہے وہ لکھ کر تمام بچے گروپ میں سینڈ کیجیے۔